बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 12 दिसंबर है और दिन है पीर का। लग रहा है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के तहलील होने से पहले ही कौमी असम्बली तहलील हो जाएगी, क्योंकि इस वक्त शहबाज शरीफ की हुकूमत के अंदर सब कुछ अच्छा नहीं है। शहबाज शरीफ की हुकूमत की जितनी इत्तेहादी जमातें हैं, यानी जिन 12-13 जमातों ने मिलकर हुकूमत बनाई है, उनके दरमियान सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। और खैर, ये बात पहले दिन से तय थी कि ये जो 11-12 जमातों ने मिलकर हुकूमत बनाई है, ये सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट ने इनको इकट्ठा रखा है। जिस दिन इस्टेब्लिशमेंट का हाथ इनके सर से उठेगा, जिस दिन पिंडी से जो सहूलत शहबाज शरीफ की हुकूमत को मिल रही है वो खत्म होगी, तो ये तितर बितर हो जाएंगे। ये सब एक दूसरे के खिलाफ बोलते हुए नजर आएंगे। मैं गुज़िश्ता कई दिनों से बार बार ये बात कर रहा था कि जनरल बाजवा के जाते ही नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के कमान संभालते ही जो सहूलत शहबाज शरीफ की हुकूमत को पिंडी से मिल रही थी, अब वो सहूलत नहीं मिलेगी। वहां से अब कोई फैसिलिटेशन नहीं होगी। हमने पहले देखा कि शहबाज शरीफ की हुकूमत बचाने के लिए इत्तेहादियों को साथ रखा गया, हालांकि कई मौकों के ऊपर एमक्यूएम नाराज हुई, पीपल्स पार्टी नाराज हुई, लेकिन जोर जबरदस्ती या किसी भी तरीके से शहबाज शरीफ की हुकूमत को बचाए रखा गया। अब ऐसा नहीं है। इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है जो गुज़िश्ता 48 घंटों से शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रही है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के तहलील होने से पहले ही घर चली जाएगी। चूंकि जाहिर है यह हुकूमत 2-4 वोटों के ऊपर कायम है। अगर एक इत्तेहादी जमात भी साइड पे हो जाती है, एक इत्तेहादी जमात भी हुकूमत से अलहदगी का ऐलान कर देती है, तो शहबाज शरीफ की हुकूमत वैसे ही खत्म हो जाएगी। और लग रहा है कि यही होने जा रहा है। खबर यह है, चूंकि जाहिर है अब वो मामलात नहीं रहे जो 26 नवंबर से पहले थे, यानी जब जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे, वो मामलात आज के दिन नहीं है। शहबाज शरीफ की हुकूमत बेयारो मददगार है, तनहा है, उसने तमाम तर सियासी चैलेंजेस का मुकाबला अकेले करना है। खबर यह है कि अख्तर मेंगल साहब, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह, बलूचिस्तान की एक बहुत बड़ी पार्टी, और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि शहबाज शरीफ की हुकूमत की एक अहम इत्तेहादी, ये जितनी भी 11-12 जमातों ने मिलकर हुकूमत बनाई है, ये सब ही अहम है। उसकी वजह यह है कि अगर इनमें से कोई एक जमात भी साइड पे हो जाएगी तो शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम नहीं रह सकते। सदर मुमलिकत उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का कह सकते हैं, एतमाद का वोट लेने का, और शहबाज शरीफ घर चले जाएंगे, असम्बलियां तहलील हो जाएंगी। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के जो सरबराह हैं अख्तर मेंगल साहब, उन्होंने शहबाज शरीफ की हुकूमत से अलग होने का ऐलान कर दिया है। साथ ही साथ मोहसिन दावड़ साहब, वो पीटीएम वाले, मंजूर पश्तीन वाले मोहसिन दावड़ साहब ने भी हुकूमत से अलग होने का ऐलान कर दिया है। दोनों की अलहदगी का मतलब यह है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत कुछ ही घंटों में खत्म हो जाएगी। इमरान खान को पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को तहलील करने की नौबत ही नहीं आएगी। और हो सकता है कि शायद इमरान खान इसी दिन का इंतजार कर रहे हो, इसी मौके का इंतजार कर रहे हो कि उनको पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तहलील करने की जरूरत ही ना पड़े, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और मोहसिन दावड़ खुद ही अलहदा हो जाएं। पहले मैं आपको बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का बताता हूं, उसके बाद मोहसिन दावड़ का बताता हूं। अख्तर मेंगल साहब, गुज़िश्ता खबर यह है, इस्लामाबाद के बाखबर साफी ये दावा कर रहे हैं, अख्तर मेंगल साहब गुज़िश्ता तकरीबन एक हफ्ते से ये कोशिश कर रहे हैं कि उनकी शहबाज शरीफ से मुलाकात हो जाए। जबरी गुमशुदगियों के मामले के ऊपर बलूचिस्तान के अंदर जाहिर है लोग सवाल कर रहे हैं, मसाइल जन्म ले रहे हैं। अब शहबाज शरीफ खुद इस्लामाबाद बैठे हैं, उनको इस बात का अंदाजा नहीं है जो बलूचिस्तान में बैठे हुए सियासी लीडरों को अंदाजा। जाहिर है बलूचिस्तान की अवाम को फेस तो अख्तर मेंगल ने करना है, शहबाज शरीफ ने तो नहीं करना। तो जिन चैलेंजेस का सामना अख्तर मेंगल को बलूचिस्तान में कर रहा है, शायद उससे आगा शहबाज शरीफ नहीं है। इसी वजह से अख्तर मेंगल गुज़िश्ता कई दिनों से कोशिश कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ से मुलाकात हो और उनसे सिर्फ ये पूछ लिया जाए कि क्या आप ये जबरी गुमशुदगियों वाला मामला हल कर सकते हैं। चूंकि अख्तर मेंगल हो या और बलूचिस्तान के लीडर्स हो, उन्होंने वहां से इलेक्शन लड़ने हैं। अगर वो एक ऐसी हुकूमत का हिस्सा रहेंगे जो वहां के लोगों के मसाइल नहीं हल कर सकेंगे, जो बलूचिस्तान की जबरी गुमशुदगियों का मामला नहीं उठा सकेंगे, तो ये आइंदा इनको वोट नहीं पड़ेंगे। अपनी सियासत बचाने के लिए ही सही, अब इनको हुकूमत से अलग होना ही पड़ेगा। शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए बहुत
خطرے کی گھنٹی ہے، یوں کہہ لیجئے کہ قیامت برپا ہے شہباز شریف کی حکومت کے اوپر اگر بلوچستان نیشنل پارٹی یا منظور پشتین کی جماعت کے محسن داوڑ صاحب خود کو الگ کر لیتے ہیں۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے اختر مینگل صاحب نے ایک ہفتے سے کوشش کی کہ شہباز شریف سے ملاقات ہو، لیکن آج ایک ہفتہ گزر جانے کے بعد بھی ان کی ملاقات نہیں ہو سکی۔ کل بلوچستان کے جو صحافی ہیں، جو سینئر صحافی ہیں، جیو ٹی وی سے منسلک ہیں، سما ٹی وی سے منسلک ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ اختر مینگل صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اب اس حکومت کا مزید حصہ نہیں بنیں گے۔ اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی کہ یہ جبری گمشدگیوں کا معاملہ ہے، آئے روز وہاں پر احتجاج ہو رہا ہے اور وہاں کا اپنا لیڈر حکومت کا حصہ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر رہا، تو اس وجہ سے اس کو اب حکومت سے الگ ہونا پڑے گا اپنی بے شک سیاست بچانے کے لیے، لیکن شہباز شریف کی حکومت اس صورت میں ختم ہو جائے گی۔ دوسرا معاملہ ہے محسن داوڑ کا۔ محسن داوڑ صاحب جو ہیں وہ اس ٹائم کوئی فورن جو منسٹری ہے اس کی کمیٹی کے کوئی سربراہ بھی ہیں، اس کے باوجود کچھ دن پہلے محسن داوڑ صاحب کو بیرون ملک روانہ ہونے سے روکا گیا۔ اب اس موقع کے اوپر محسن داوڑ صاحب کے اندر اور ان کی جماعت کے اندر ایک بڑا اہم سوال گردش کر رہا ہے کہ ایک طرف شہباز شریف کی حکومت نے محسن داوڑ کو ایک کمیٹی کا سربراہ بنایا ہوا ہے، یعنی وہاں پر فیصلے کیے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف جب وہ بیرون ملک روانہ ہونے جاتے ہیں تو اسلام آباد کے ایئرپورٹ پر ان کو روک لیا جاتا ہے، ان کو ٹریولنگ کی اجازت نہیں دی جاتی۔ اب یہ دونوں جو معاملات ہیں یہ ہم بخوبی جانتے ہیں، جبری گمشدگیوں والا بھی اور محسن داوڑ والا بھی، یہ شہباز شریف کے ہاتھ کی کام ہی نہیں ہے، یہ شہباز شریف کے اوپر کی گیم ہے۔ اس وجہ سے شہباز شریف ان دونوں کاموں میں ہاتھ ہی نہیں ڈالیں گے۔ اسی وجہ سے میں بڑے وثوق سے یہ بات کر رہا ہوں کہ شہباز شریف کی حکومت ختم ہو جائے گی، چونکہ یہ دونوں اگر بلوچستان نیشنل پارٹی اور پی ٹی ایم حکومت سے الگ ہو جاتی ہے تو شہباز شریف کی حکومت کا بچنا یا اقتدار میں رہنا ناممکن ہے۔ محسن داوڑ صاحب نے کل یہ اعلان کیا ہے کہ وہ حکومت سے الگ ہو جائیں گے۔ کچھ صحافی جو محسن داوڑ کے ارد گرد ہیں، جو پشاور سے یا اس علاقے سے جہاں پر محسن داوڑ صاحب الیکشن لڑتے ہیں وہاں سے تعلق رکھتے ہیں، وہ یہ خبر دے رہے ہیں کہ محسن داوڑ صاحب یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ اگر ان کے لیے یہ جو پابندیاں ختم کیا، اب علی وزیر جو ان کی جماعت کے ایک رہنما ہیں ان کو سندھ میں رکھا گیا ہے، وہ سندھ کی جیلوں میں ہیں اور گزشتہ تقریباً 1-1.5 سال سے ہیں۔ پہلے تو یہ جواب تھا کہ عمران خان کی حکومت۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ حامد میر نے یہ خبر دی ہے کہ محسن داوڑ صاحب نے اب سے 3-4 دن پہلے سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں بیٹھ کر یہ بھی بات کی ہے، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی میں بیٹھ کر یہ بھی بات کی ہے کہ اس سے بہت بہتر حکومت عمران خان کی تھی کہ وہ کم از کم ہماری بات سن لیتے تھے۔ یہ محسن داوڑ صاحب کا بیان ہے جو حامد میر صاحب نے کنفرم کیا ہے کہ شہباز شریف تو بات ہی نہیں سن رہے، عمران خان تو پھر بات سن لیتے تھے۔ یہ باقاعدہ طور پر قومی اسمبلی کی کمیٹی کے اندر بیٹھ کر بات کی گئی ہے محسن داوڑ کی طرف سے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو دو جماعتیں ہیں یہ حکومت سے الگ ہونے جا رہی ہیں۔ بلوچستان نیشنل پارٹی جبری گمشدگیوں کے معاملے کے اوپر چونکہ شہباز شریف اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتے، شہباز شریف کے پر جلتے ہیں اس معاملے کو حل کرتے ہوئے، اور محسن داوڑ کا معاملہ بھی شہباز شریف کے بس کی بات نہیں ہے۔ شہباز شریف کے بڑوں کو بھی اندازہ نہیں ہے کہ ان کو ایئرپورٹ پر کس نے روکا، یا ان کو اندازہ ہوگا لیکن وہ وہاں پر کہہ نہیں سکتے، اور ہم سب کو پتا ہے کہ محسن داوڑ صاحب نے کون سی ریڈ لائن کراس کی ہوئی ہے جس کی وجہ سے ان کو ٹریولنگ کی اجازت نہیں مل سکتی۔ بہرحال شہباز شریف کی حکومت کے اندر سب کچھ اچھا نہیں چل رہا، اتحادی جماعتوں کے اندر باقاعدہ طور پر پھڈا ہو گیا، اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو سہولت پہلے مل رہی تھی، یعنی اگر یہی سچویشن 20 نومبر کو ہوتی تو میں بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوتا کہ شہباز شریف کی حکومت کہیں نہیں جائے گی، چونکہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ان کو حاصل ہے، یا اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ ابھی شہباز شریف کی حکومت برقرار رہے۔ اب ایسا معاملہ نہیں ہے، اب وہ سہولت ختم ہو چکی ہے، شہباز شریف کی حکومت کو ختم ہونے سے کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں روکے گی۔ میں اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔